हाँ नहीं नहीं, और देखें कुरान पाक में एक ही जगह तो नहीं कह दिया, ऐसी लानत डालूंगा। नहीं एक मिनट, जी मैं आपके बारे में नहीं कह रहा, तारिक नहीं, साहब गलत ना समझ। मैं भी ऐसी लोगों पे लानत डालूंगा जो वो तर्जमा करते हैं जो मैं कर रहा हूँ। बिल्कुल, हम दोनों की तरफ से लानत उस पर जो इसका गलत तर्जमा करे। बिल्कुल, लानत अल्लाह अलल काज़िबीन, इससे बड़ी लानत हो ही नहीं सकती। आमीन। हाँ जी, अब सुने, कुरान पाक में ये मजमून कि कौन नबी होगा, कौन सिद्दीक होगा, कौन शहीद होगा, कौन कनात करने वालों के साथ होगा, कौन मुनाफिकीन में से होगा, बार बार कुरान बयान करता है। आपने इस आयत के ईया का नाबदो वैया का नस्ताइन तो कह दिया आउट ऑफ कंटेक्स्ट कि जनाब असी तो दुआ मांगने आए थे अल्लाह ताला सानू दर्जे, भाई इधर उसका जिक्र ही नहीं है। नबी के दर्जा के बारे में कह दिया माकाना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कह दिया इन्नहु सयकूनु फी उम्मती कज़्ज़ाबून सलासून कुल्लुहुम यज़अमु अन्नहु नबिय्युन व अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी। इनका क्यों नहीं जिक्र करते? ये है नबी का रुतबा देने की आयत। हाँ बिल्कुल, खातमुन नबीयीन ला नबी आबादी, ला नबी आबाद, ये जिक्र नहीं। मेरा कहने का मकसद है कि इस बात का जिक्र के कौन नबी बन सकता है कुरान में दूसरी जगह है। ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਜੀ ਇਸ आयत चो नबी ना बनया तो साडा ते पट्ठा बह जाना है। इस और आयत भी बहुत में सी आयत हैं जिसमें अल्लाह ताला ये मुतवातिर से बता रहा है। नहीं, मैं और सुनाता हूं, सुने आले इमरान की आयत नंबर 17, अस्साबिरीना वस्सादिकीना वलकानितीना वलमुनफिकीना वलमुस्तगफिरीना बिलइहसान। इन्हीं लोगों का जिक्र है कि ये लोग जिनको ये दर्जा मिल चुका है, ये आज क्यों नहीं पढ़ते? और नबी का तो खुदा ताला ने कुरान में फुल स्टॉप लाया हुआ है कि आज तो बाद कोई नबी नहीं आएगा। आपकी सोच है ना, जो नहीं, मैं कुरान की सोच, मेरी सोच नहीं है। नाम बंद करना चाहते हैं हम, चलाना नहीं, कोई इनाम नहीं है नबूवत का। कुरान पाक ने बंद कर दिया नबूवत का इनाम। नहीं किया ना, यही तो चक्कर है। वो आप जो मर्जी कहें, कुरान ये कहता है मां काना मोहम्मद ये तो जारी सिलसिला है, ये कभी खत्म हो ही नहीं सकता। जिंदा खुदा उसकी सिफ्त है कलाम करना, वो करता रहेगा, कोई माने या ना माने। देखो तारिक साहब, तुसी मेरे नाल हुण नाराज नहीं होना, हुण डिस्कशन होएगी। हुण ऐ नहीं होएगा कि ताड़ी वो बाद में हम दोबारा उसी लेवल पर आ जाएंगे। नहीं, सुन लो हुण जवाब सुनो ना। अकीदा नहीं है, नहीं, जवाब सुनो। पहली बात तो ये, इस आयत का मसला हल कर ले। इस आयत में ना किसी को सिद्दीक बनाने का वादा है। अच्छा, ना किसी नहीं, एक मिनट जरा ठहरें, मैं सिर्फ आपको ना वो बात 2 मिनट रखो जी। आपने आज नाल मुनाजरा हो जाए, बात की अहमद साहब 2 मिनट रखो। जी ऐसा करते हैं। 2 मिनट तो बहुत थोड़े हैं, 3 मिनट रखो। चलो 3 मिनट रखें। पहली बारी आप बाकियों को उतार दें अहमद भाई। नहीं, किसी को ना उतारे, चले ठीक है। नहीं, किसी को ना। तो पहले यार शाह साहब बड़ी मुद्दा बात है, ਅਸੀਂ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਉਤਾਰੋ ਨਹੀਂ यार, ਇੰਜ ना करो। लेकिन ज्यादा तो है तो 2 मिनट प्लीज, सिर्फ ज्यादा दे दो। 2 मिनट बोल नहीं सकेंगे, सुन तो सकते हैं सारे। हाँ नहीं, आप बैठे, सब लोग बैठे, बल्कि 2 और आदमी ले आए जो कम है। तारिक शाह जी, तारिक साहब को फिर 2 मिनट दे दे पहले। हाँ जी, दे दें। जी आप बयान करें जी पहले। हाँ जी, देखिए तारिक साहब जी, पर्सनल गल नहीं होनी होना। पर्सनली मैं आपको बहुत पसंद करता हूँ। बिल्कुल नहीं, पर्सनल गल होनी नहीं चाहिए। तो बात तो है ना कहना कि मैनू नाराज करता। नहीं, मैं कभी नहीं कहूंगा। बिल्कुल बस मैं तानू नाराज नहीं करना चाहता, बस नहीं, बिल्कुल नाराज नहीं करूंगा, और मैं भी आपको नाराज नहीं करना चाहता। देखें डॉक्टर साहब, नहीं, ये बात अकायद की होगी। हाँ, मैं यही हमारा मतलब है। देखिए, मैंने आपसे बहुत कुछ सीखा है और सीख रहा हूँ, और आपका इल्म बहुत ज़्यादा बहुत बातों में है, और तारीख़ का इल्म है, फ़िक़्ह का इल्म है, आपके कुरान के आप हाफिज़ हैं, तो आपके पास बहुत इल्म है, इसमें कुछ शक नहीं है। और आपका इस्तदलाल भी बहुत अच्छा होता है, और मैं आपको अक्सर सुनता हूँ, इसलिए मेरी आपसे कोई नाराज़गी नहीं हो सकती कभी भी। ठीक हो गया। ये बात आप कर लें तो मैं आपसे बात करूंगा, आप जो मर्जी बात करें। कोई मुझे नहीं आती होगी, मैं आपको बता दूंगा कि मुझे इल्म नहीं। हाँ बिल्कुल, ठीक है। अकायद का हमारे इख्तलाफ है, और वो कोई छुपी हुई बात नहीं है जी। आप अभी 2 मिनट स्टार्ट करते हैं। तारिक साहब आप पहले आप स्टार्ट करें। चलें ठीक है। अच्छा फिलहाल तारिक साहब वो भाई को 2 मिनट दे दें, उनसे वादा किया। किसको?
ये एक भाई बात करना चाहते हैं। हाँ जी, चलें वो कर लें। ਜੀ ਜੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਬੜੇ ਸਰਦਾਰ ਲੋਕ ਹੋ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਾਹਨਾ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਕਿ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ حضور دے کول حضور کے پاس ایک صحابی آئے اور انہوں نے آ کے کہا کہ یا رسول اللہ میں جب گھر ہوتا ہوں تو آپ نا مجھے میری جان سے بھی بڑھ کے زیادہ عزیز ہیں میری یہ میں اس آیت کا شان نزول بیان کر رہا ہوں جو آپ نے ابھی پہلے کر دیکھیں نا دیا تھا یہ جو بات بیان کر دی ہے ڈاکٹر نہیں صاحب نہیں میں طارق صاحب ایک منٹ بات تو سن نے۔ لینا پوری اچھا تو وہ صحابی آ کے کہتے ہیں یا رسول اللہ جب میں گھر میں ہوتا ہوں تو آپ کو دیکھنے کے لیے پریشان ہو جاتا ہوں تو پھر میں آپ کے پاس ادھر آ جاتا ہوں اور آپ کو دیکھ لیتا ہوں لیکن جب میں یہ سوچتا ہوں کہ جب جنت میں آپ تو نبیوں کے ساتھ بلند مقامات پر ہوں گے اور میں پتہ نہیں جنت میں کہاں ہوں گا تو پھر حضور چپ ہو گئے اور انہوں نے جواب نہیں دیا یہاں تک کہ جبرائیل آ گئے سورہ نساء کی آیت نمبر 69 لے کے تب آپ نے یہ آیت بیان کی تو شاہ صاحب جو بیان کر رہے تھے وہ بالکل ٹھیک بیان کر رہے تھے پہلی بات تو یہ کہ وہ ماضی کی ہو رہی تھی اور دوسری جہاں تک میں سمجھتا ہوں تو آگے بھی فیوچر کی جنت میں بات ہو رہی ہے دنیا میں وعدہ ملنے والے کی بات ہو ہی نہیں رہی تھی کہ نبیوں کے ساتھ ہوگا یا جو بھی ہوگا اس کا شان نزول یہی بیان کر رہا ہے جو ابھی شاہ صاحب نے بیان کیا تھا ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا جی. اب جی دیکھیں نا طارق صاحب آپ نے وہی آپ بات کا ریپیٹ کی جو ڈاکٹر صاحب نے بڑی تفصیل سے پہلے بتا دی ٹھیک طارق تو صاحب ایک منٹ دیجیے گا صرف مجھے کچھ سیکنڈ دیجیے گا. پپو ملک تم موجود ہو یہاں پہ بھائی؟ جی میرے بھائی میں موجود ہوں، سن رہا ہوں. اگر آپ جزاک آدھے اللہ. گھنٹے تک موجود ہو سکتے ہیں یا سجاول صاحب آپ موجود ہو سکتے ہیں آپ بھی جو ہے نا 2 منٹ کا ٹائمر جو ہے نا وہ سٹارٹ کر دینا جب یہ بات سٹارٹ کریں گے پلیز. جزاک اللہ. اچھا عثمان 3 منٹ دیں وہ انہوں نے 3 منٹ کہے تھے اچھا طارق ڈاکٹر صاحب. صاحب سوری عثمان بھائی کوشش کرے کسی اور کو بولنے کا موقع نہ دیں ڈاکٹر صاحب کی اور نہیں طارق صاحب کوئی نہیں کی. بولے گا. اب وہ بات سٹارٹ ہونے لگی کوئی نہیں بولے گا. بہت شکریہ چلے اللہ تو اوکے. ہاں تو چلیں جی 3 منٹ دیتے ہیں جی انشاءاللہ سٹارٹ کریں گے. جی دیکھیں پہلے تو میں اس پہ ایڈریس کر لوں کہ آپ نے کہا ہے جی شان نزول یہ سجاول صاحب بھی کہہ رہے ہیں شان نزول. دیکھیں کہ وہی بات میں کہتا ہوں کہ وہ شخص جو قرآن مجید کی آیات کو جو ایک اعجاز کے طور پہ نازل ہوئی ہیں ان کو کسی شان نزول کے ساتھ باندھتا ہے نا تو میں سمجھتا ہوں اس کو قرآن کی عظمت کا علم ہی نہیں ہے. تو وہ وہی بات ہے کہ وہ مطلب ہے کہ اندھا ہے میں اس کو کہوں گا کیونکہ شان نزول جو ہے نا اس کی صرف ایک تاریخی حیثیت ہے کہ جی اس وقت ہی ہوئی. قرآن مجید کو کسی شان نزول سے نہیں باندھا جا سکتا. اس کی آیات جو ہیں وہ ہمیشہ کے لیے ہیں قیامت تک کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہیں. تو ہم یہ کہیں کہ یہ سورہ نساء کی آیت نا اس وجہ سے نازل ہوئی تھی. چلو جی کام ختم ہو گیا تو اب تو اس آیت کی وہ ضرورت ہی نہیں رہی بس وہ ختم ہوگی بات. اس وقت یہ کسی نے کہا انہوں نے کہا جی یہ آیت نازل ہو گئی چلو بات. یہ ہدایت پھر ساری عمر کے لیے کیسے ہوئی؟ اس میں جو اہم بات بیان کی ہے وہ یہی ہے. یہ آیت جو ہے اور دوسری آیتیں جو ہیں جو میں نے اسے بیان کی سورہ فاتحہ اور درود شریف اور بھی قرآن میں آیتیں جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جاری سلسلہ ہے جب بھی تمہارے پاس کوئی رسول آئے ان کو انکارنا. پھر جو یہ جو آیت ہے جس کو ہم کہتے ہیں مساق النبیین اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نبیوں سے عہد لیا گیا اور وہی عہد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے لیا گیا. صرف ایک آیت نہیں ہے بہت ساری آیتیں ہیں جو یہ بتاتی ہیں کہ جاری سلسلہ ہے. پھر قرآن شریف میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں بھی لوگوں نے یہی بات کہنی شروع کر دی کہ اب خدا کسی کو نہیں بھیجے گا. جو یہ سورہ المومن کی یہ آیت ہے آیت 35 یا 34 آپ کے حساب سے کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کے متعلق ہے جب وہ ان کی وفات ہو گئی تو کہنے لگے کہ اب اللہ ہرگز کوئی رسول مبعوث نہیں کرے گا. تو اللہ تعالیٰ آگے اس کے فرماتا ہے اسی طرح اللہ حد سے بڑھنے والے اور شکوک میں مبتلا رہنے والے کو گمراہ کر دیتا ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ اس میں الزخرف میں فرماتا ہے افا نظری بانکم الذکر صفحن ان کنتم قوما مسرفین کیا ہم تمہارے سامنے ذکر یعنی کتاب کا بیان کرنا صرف اس لیے چھوڑ دیں گے کہ تم حد سے بڑی ہوئی قوم ہو. یعنی ہر نبی جب تمہارے پاس آتا ہے تم اس کے ساتھ ٹھٹھا کرتے ہو اس کا انکار کرتے ہو لیکن اللہ تعالیٰ بھیجنا چھوڑے گا نہیں وہ بھیجتا رہے گا. تو یہ جو باتیں ہیں نا یہ تسلسل سے قرآن مجید میں بیان کی گئی ہیں. اور پھر جب آپ یہ کہتے ہیں نا
کہ معیۃ اللہ میں نہیں یہ بیان کیا گیا کہ یہ نبیوں یا یہ انعامات دینے کا یہ وعدہ ہے، بلکہ یہ تو بس صرف ساتھ ہے دینے کا کہا گیا ہے۔ تو پھر آپ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو امت اور ان کی جو شان ہے نا، ان کو آپ گھٹا دیتے ہیں، ان کو بڑھاتے نہیں ہیں، جیسے کہ میں نے پہلے بھی اس چیز کو بیان کیا ہے۔ تو یہ آپ کا کہنا ہے کہ جی یہ صرف ایک آیت ہے جو آپ پیش کرتے ہیں، تو دوسری آیتیں جو ہیں اس اور کوئی آیت نہیں پیش کرتے، بس ایک ہی آیت میں ہے، تو ایسی بات جی نہیں ٹھیک ہے، ہو گیا قرآن مجید میں طارق اور بھی۔ صاحب جی آپ کا ہو گیا ٹائم۔ چلیں ٹھیک جی ہے، اوکے۔ دیکھیں طارق صاحب، بات یہ ہے کہ میں نے آپ کو ابھی بتایا ہے کہ قرآن پاک میں بہت ساری ایسی آیات ہیں جن میں صدیق کا بھی ذکر ہے، شہداء کا بھی ذکر ہے، صالحین کا بھی ذکر ہے، بلکہ مومنوں کو ڈائریکٹ صدیق، صالح اور شہید کے بارے میں تو اسپیسیفک آیات ہیں قرآن پاک میں کہ انہیں مردہ نہ کہو، وہ زندہ ہیں۔ تو یہ سارے لوگ جو ہیں کن کو دیا گیا ہے؟ آپ کسی ایک شخص کو سچا کرنے کے لیے قرآن پاک کی تعویلیں اور باطل تعویلیں شروع کر دیتے ہیں۔ اس آیت میں نہ کسی کو نبی بنانے کا وعدہ ہے، نہ کسی کو صالح بنانے کا وعدہ ہے، نہ کسی کو شہید بنانے، اور سارے لوگ امت مسلمہ میں یہ رتبہ تو پا بھی نہیں سکتے، یہ سب کو اس بات کا پتہ ہے۔ یہاں پر صاف اور شان نزول جو ہے، ابن کثیر جو ہے، ابو عماد ابن کثیر کی تفسیر ابن کثیر سب سے زیادہ معتبر مانی جاتی ہے۔ اس کی ایک خاص وجہ ہے کہ وہ صرف احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پر مبنی ہے، اور بہت کم ان کے اپنے دلائل یا اپنی باتیں اس میں موجود ہیں۔ قرآن پاک کی شان نزول ہی قرآن پاک کی تفسیر ہے، اور جس کو آپ نے انکار کیا شان نزول کو، وہ تو امت مسلمہ میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھنے کی خواہش کسے نہیں سوائے قادیانیوں کی؟ جو قادیانی نہیں ہے اس مسلمان کی سب سے بڑی خواہش ہے کہ کیا قیامت کے روز میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ سکوں۔ وہ تو مرتے ہوئے دعا کرتا ہے کہ اللہ مجھے قبر میں اپنے آقا و مولا کا دیدار کروانا، اور آپ کہتے ہیں کہ یہ اس کا شان نزول سے تعلق ہی کوئی نہیں ہے۔ یہ تو ایک ایسا جھوٹ ہے جس کو ماننا کے لیے دماغ سے خالی ہونا ضروری پڑتا ہے۔ اس کی شان نزول نہ صرف آج تک جاری ہے بلکہ قیامت کے دن تک جاری رہے گی۔ ہر مومن یہ خواہش کرے گا کہ محمد مصطفیٰ، کیا میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ پاؤں گا جب تمام مخلوق کو اکٹھا کیا جائے گا؟ تو یہ اس کی ری ایشورنس ہے، اور نہ صرف اس بات کی ری ایشورنس ہے بلکہ یہ کہہ دیا وَمَن یُطِیعِ اللَّهَ، اور جو اطاعت کرے گا اللہ تعالیٰ کی، یعنی کہ باطل تعویلیں نہیں کرے گا، اسلام کے احکام کو نہیں جھٹلائے گا، یہ تعویل کر کے نہیں کہے گا کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ کو علم ہی نہیں تھا کہ ماں کا مطلب ساتھ ہوتا ہے، اتھے تے من اللہ زینہ آنا چاہیے سی۔ دیکھیں اس سے بڑی جہالت کوئی ذی شعور شخص کر ہی نہیں سکتا۔ یہی وہ عرب کہہ رہا تھا اس قادیانی مربی کو، اس کو وہ کہہ رہا تھا اس کے منہ پر بول کے کہ تمہاری جہالت کا کوئی جواب نہیں ہے، میرے چہرے سے ہٹ جاؤ۔ یہ ایک عرب کا جواب تھا اس کو۔ جب خدا تعالیٰ نے کہا ہے فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں نے قرآن پاک کو آپ کی زبان میں آسان کر دیا، اور بار بار کہا ہے۔ ڈاکٹر صاحب ٹائم اپ۔ ہاں جی، اصل بات یہ کہ آپ حوالہ دیتے جو فلاں عرب کا، وہ عرب تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق سارے عربی تھے، وہ تو ان کو گلے میں ان کو پٹا ڈال کے بھی کھینچتے تھے، ان کا انکار بھی کرتے تھے۔ 10-11 سال جب وہ مکہ میں رہے ہیں تو ان کو ماننے والے کوئی بھی نہیں تھے، 100 سے بھی کم لوگ تھے جنہوں نے، اور ان کو دکھ دیے، ان کو شعب ابی طالب میں بھیجا۔ تو عربی جاننے سے تو نہیں نا قرآن کی تعلیم آ جاتی، قرآن کی تعلیم آتی ہے اللہ تعالیٰ کے سکھانے سے۔ اور میں بھی یہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ شخص جو یہ کہتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے مجھے یہ انعامات نہیں ملیں گے، یعنی نبی سے مطلب ہے کہ مکالمہ مخاطبہ الہیہ سے مشرف ہونا، اور سب سے بڑا انعام یہ ہے۔ اور بہت ہی بدبخت ہے وہ شخص جو کہتا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماننے کے باوجود مجھے یہ والا انعام نہیں ملے گا، تو اس کی بدبختی پہ رویا جا سکتا ہے، اور کیا کہا جا سکتا ہے۔ اور سب سے گندی طویل کرنے والا وہ شخص ہے جو قرآن مجید کی آیت کی ایسی تفسیر کرتا ہے جس سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان گھٹ رہی ہے۔ ہم تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے بالکل خواہش مند ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں
کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ سے ہمیں مکالمہ مخاطبہ الہیہ سے مشرف ہوں گے تو ہم اللہ تعالیٰ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی ہمارا ساتھ ہوگا. تو یہ کہنا کہ جی ہم اس کی خواہش نہیں رکھتے، یہ تو ایک فضول بات ہے نا. تو یہ صرف الزام ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہم نے اپنی جو باتیں ہیں اس کے متعلق بتا دیں. اس آیت کے متعلق میں نے بھی اپنا بیان دے دیا. آپ کہتے ہیں یہ جاہل ہیں جو ایسا سمجھتے، میں سمجھتا ہوں یہ جاہل ہیں جو میری طرح نہیں سوچتے. تو اگر کسی عربی نے کسی قادیانی کو یہ کہا تو عربی تو خود سب سے بڑے جاہل ہیں. آپ دیکھ لیں سعودی عرب کیا کر رہا ہے، کون سا اسلام وہ پیش کر رہے ہیں. تو یہ کہنا کہ جی وہ فلانے عربی کا آپ اس کا حوالہ دے رہے ہیں، تو عربی جاننے سے کبھی قرآن نہیں آتا. تو اس لیے اس حوالے کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے نا. یہ صرف آپ رنگ بازی کے لیے آدمی استعمال کر سکتا ہے ایسی مثالیں. یہ فلانے مربی سے بات ہوئی تو مربی بھاگ گیا، بھی وہ مربی جاہل ہوگا، اور جاہل ہی ہوتے ہیں زیادہ تر مربی. تو اس لیے یہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اصل بات یہ ہے کہ میں جو پیش کرتا ہوں اس سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بلند ہوتی ہے. جو مفہوم آپ پیش کرتے ہیں اس کا، اور آپ کہتے ہیں آپ تعویل نہیں کرتے، اس سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان پچھلے انبیاء سے بھی گھٹ جاتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ حق میرے ساتھ ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کا دعویٰ بھی میں رکھتا ہوں، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی گر تھے. وہ صرف خود نبی نہیں تھے بلکہ وہ نبی بنانے والے تھے. اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبی سے بس یہ مراد ہے، اس نے نہ کوئی نئی شریعت لانی نہ نئی دین لانا ہے، صرف یہ کہ اس کو مکالمہ مخاطبہ الہیہ کا شرف ملے گا. اور یہ سب سے بڑا انعام ہے، اس سے بڑا انعام کسی انسان کو مل ہی نہیں سکتا. اور یہ ایسا عظیم انعام ایسے عظیم نبی کی اطاعت سے ہی مل سکتا ہے، اور کسی نبی کی اطاعت سے ایسا انعام نہیں مل سکتا. اور جو اس انعام کا انکار کرتے ہیں ان کی بدبختی میں کوئی شک ہی نہیں ہے. تو اس سے زیادہ اور کیا کہا جا سکتا ہے. میرا خیال ہے اب ہم اس موضوع کو ختم کر دیں، کیونکہ آپ نے بھی اس کے متعلق بتا دیا، میں نے بھی بتا دیا. اب ریپیٹیشن ہوتی رہے گی تو جو سننے والے ہیں اس کی سمع خراشی ہے. تو میرا خیال اب اگلے موضوع پہ ہم چلیں. شکریہ. جی ڈاکٹر صاحب ان کا ٹائم ویسے ختم ہو گیا. ہاں جی، نہیں یہ موضوع کہاں سے ختم ہو گیا. میں تو آپ سے کچھ سوال پوچھنا چاہتا ہوں. تو آپ پھر سوال پوچھیں نا، کیونکہ آپ وہی بیان کر رہے ہیں جو آپ نے پہلے بیان کر دی ہے. نہیں میں وہی نہیں بیان کر رہا. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے جو باتیں کی ہیں وہ صریحاً غلط ہیں اور کسی بھی دنیاوی سٹینڈرڈ کے بالکل خلاف ہے. آپ نے کہتے ہیں کہ اگر آپ قرآن پاک کا غلط ترجمہ کریں گے اور عربی زبان میں جو رائج الوقت معنی اور جو اس وقت کے معنی ہیں ان کو بدل دیں گے. نہیں آپ نے بولنا نہیں ہے، 3 منٹ نہیں بولنا آپ. اچھا ٹھیک ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ قرآن کا معنی بدل دیں گے، اور آپ کا دعویٰ ہے کہ وہ معنی کریں گے جو خدا تعالیٰ بتاتا ہے، حالانکہ خدا تعالیٰ تو کسی کے ساتھ، میرے ساتھ تو آج تک خدا تعالیٰ نے کوئی مکالمہ نہیں کیا، آپ کے ساتھ کیا ہے، تو آپ اس کا دعویٰ کر دیں اور اس سے شان آپ بلند کرتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ میں یہ طاقت نہیں تھی کہ اللہ تعالیٰ ادھر من اللہ زینہ لکھ دیتا اور کہہ دیتا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِکَ مِنَ الَّذِینَ مَعَهُ، کہ وہ ان لوگوں میں سے ہوں گے جن پر انعام کیا. اور پھر وہ حسنہ اولئک رفیقہ، تو اللہ تعالیٰ کو لکھنی ہی نہیں پڑتی کہ یہ کیسی اچھی رفاقت ہے، کیونکہ جب بنائی نبی دیا تو رفاقت دی کی لوڑ ہے. آپ اس کا جواب دیں گے کہ جب نبی بنا دیا ہے تو حسنہ اولئک رفیقہ کا کیا ہوا؟ پھر رفاقت کہاں سے آ گئی نبی کی؟ پھر شہید کی رفاقت کہاں سے آ گئی؟ پھر دوستی، رفاقت کا مطلب ہوتا ہے ساتھ چلنے والا، اس کے قریب بھی لوگ. تو حسنہ اولئک رفیقہ کہا ہوا. یہ بات یہ ہے کہ آپ نعوذ باللہ جب اس آیت کے معنی بدلتے ہیں تو دائرہ اسلام سے نہ صرف خارج ہو جاتے ہیں بلکہ آپ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر بہتان باندھتے ہیں، اور آپ اللہ تعالیٰ کی ذات پر بہتان باندھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے عربی زبان تک ہی نہیں آندی تھی. خام خواہی کہتا قرآن چ فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ وَلَٰكَ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. آپ لوگ جب قرآن کا معنی بدلتے ہیں تو وہ گناہ کبیرہ کرتے ہیں جس کا حساب ہی کوئی نہیں ہے. اس آیت میں اگر آپ من اللہ زینہ کر دیں انعم اللہ علیہم کہ وہ ان میں سے ہو جائیں گے، تو پھر تو ضرورت ہی نہیں پڑتی ہے حسنہ اولئک رفیقہ. آپ مجھے یہ بتائیں گے کہ دنیا کی کس لغت میں، کس عربی لغت میں اور کس عرب دان نے ماں کا مطلب من کیا ہوا ہے؟ اور دوسرا آپ بتائیں گے کہ اگر یہ من
آپ لگا دیں یہاں پر اور قرآن پاک کی لفظی تحریف کر دیں جو مرزا غلام قادیانی نے بے شمار کر رکھی ہیں وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ کی بجائے من الذین کر دیں تو پھر حسن اولئک رفیقا کہاں جائے گا؟ یہ پہلی بات. دوسری بات قرآن پاک نے یہ چلے ایک بات کر لینا پہلے میں نے تین منٹ نہیں بولنا آپ نے تو آپ ٹائم ایڈ کریں میرے ٹائم میں آپ بولیں گے نہیں سوال لکھیں میرے دوسری بات آپ نے لکھے میں تو نہیں لکھ سکتا یہاں آپ لکھ کے رکھیں وہ پھر ایک ایک کر کے مجھ سے پوچھیں مجھے تو نہیں یاد رہتے آپ کے سوال پہ صاحب دیکھیں میں تم کیا سی تجھے ناراض نہیں ہونا نہیں میں ناراض نہیں ہوں میں کہ مجھے یاد نہیں رہتا پھر آپ میں نے تو پہلے آپ کو کہا ہاں نہیں پہلا سوال سن لیں کہ اگر ماں کی بجائے من لگا دوں تو یہ تحریف لفظی جو ہوگی تو یہ انسلٹ ہے یا اس کو اسی حالت میں قبول کرنا ہی برکت کا باعث ہے وہ لوگ جو تحریف کرتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے بتایا کون سے اللہ نے بتایا یہ مجھے بتایا اور کیسے بتایا مجھے تو کسی نے نہیں بتایا مجھے تو ماں کا مطلب ماں ہے جب میں کرتا ہوں ان کے ساتھ ہوں گے تو وہ حسن اولئک رفیقہ کا مطلب بالکل واضح ہو جاتا ہے کہ کیسی یہ اچھی رفاقت ہے ان کی اور اگر من میں کر دوں تو پھر مجھے لگتا ہے کہ یہ کون عربی دان ہے جس کو اتنا نہیں پتا ہے میں تے نبی بن گیا میں تے صدیق بن گیا میں تے شہید بن گیا ہن اے کیوں کیا جا رہا ہے میری انسلٹ کرنے واسطے وہ حسن اولئک رفیقہ کہ ان کی رفاقت کیسی اچھی ہے مینوں کی لوڑ ہے اس کی رفاقت کی مجھے ضرورت کیا ہے اس کی میں تو خود نبی ہوں خود صدیق ہوں خود شہید ہوں کیا ضرورت ہے حسن اولئک رفیقہ کہنے کی آپ بہتان باندھتے ہیں قرآن پاک پر قادیانی اسی لیے آپ کو قادیانیت کو کافر قرار دیا گیا کیونکہ آپ کی ایک ایک دلیل جو ادھر تھی وہ اس قابل تھی کہ آپ کو دائرہ اسلام سے خارج کر دیا جائے ٹائم ہو گیا جی وہ کویسچن جو ایک اچھا کویسچن دیکھیں اب آپ نا اب آپ وہی بات ہے اب میں بھی آپ کو کہوں کہ آپ لوگ جہنمی ہیں آپ فاسق ہیں کیونکہ قرآن مجید کہہ رہا ہے من کفر بعد ذالک فاولئک هم الفاسقون نہیں ایسے ہی آیت پہ رہنا ہے مضمون نہیں بدلنا آیت یہی تو ہوگی اتنی ساری باتیں کر رہے ہیں نا نہیں میں اسی آیت پر بات کر رہا ہوں بولنے بیچ میں کیونکہ بول تو نہیں نہ سکتے نہیں اسی آیت پر بات کریں پلیز ہاں نہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ لوگ جو خدا تعالیٰ کے بھیجے ہوئے کا انکار کرتے ہیں وہ فاسقین ہیں بے شک وہ اپنے آپ کو اس مسلمان کہتے ہیں تو آپ لوگ تو فاسقین میں شامل ہیں وہ سارے لوگ جو انکار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے کا جس کا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ جو نبی اگر کہا ہے تو پھر علی صاحب مجھے اجازت دے میں اپنا سوال دہرا دوں طارق صاحب سوال تو نہیں ہٹنا دیکھیں نا یہ تو ہماری آپ کی آپس میں ایک انڈرسٹینڈنگ بھی ہے نا اور میں آپ کو کہا تھا کہ آپ نے ناراض نہیں ہونا کیونکہ جب یہ بات ہوگی آپ نے جواب دینا ہے کہ میں نے آپ سے 2 سوال کیے اگر میں ماں کی بجائے من لگا دوں تو آیت غلط ہو جاتی ہے وَحَسُنَ اولئک رفیقہ کا مطلب ہی نہیں بنتا آپ نے سوال نمبر 1 ماں کی بجائے میں من کر دوں نہ سوال نمبر 2 کہ جب میں قرآن پاک کی تحریف لفظی کر دوں گا اور آپ کے معنی اپنا لوں گا تو ایک تو آیت غلط ہو جائے گی کہ حسن اولئک رفیقہ کی مجھے ضرورت ہی نہیں رہے گی کیونکہ میں تو پہلے ہی نبی بن گیا جی منو کی انہوں دے ساتھ دی ضرورت ہے میرے ساتھ دی خواہش کرو آپ نے 2 نمبر اس کا جواب دینا ہے تیسرا میرا سوال کہ اگر میں آپ کے معنی مان لوں تو ایک لفظی تحریف اور قرآن پاک کو غلط کر دینا کسی کی توہین ہے یا قرآن پاک کی آیت کو ویسے ہی جیسے کہ ایک زبان دان اور کہا فَإِنَّمَا يَسَّرْنَهُ بِلِسَانِكَ اس طرح سے قبول کرنا توہین ہے آپ نے 3 سوالوں کا جواب دینا ہے جی وہی بات ہے کہ آپ نے 3 کٹھے سوال ضرور کرنے ہیں ایک نہیں کرنا بہرحال آپ کی مرضی ہاں چلے پہلا سوال میرا ہاں جی کہ ما اللہ کی بجائے اگر میں من اللہ زینا کر دوں ہاں تو پھر حسن اولئک رفیقہ کا کیا کانٹیکسٹ بنتا ہے یہ ایکسپلین ہاں ٹھیک ہے میں آپ کو بتاتا ہوں جب اللہ تعالیٰ نے یہ فرما دیا کہ یہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں گے وہ من النبیین من النبیین کہہ دیا تو نبیوں میں سے ہوں گے وہ تو نبیوں میں سے ہوں گے جب ایک نبی دوسرے نبی کا وہ حسن اولئک رفیقہ وہ بہت اچھے ساتھی ہیں ایک نبی کا دوسرے نبی بہت اچھا ساتھی ہے ایک صدیق کا دوسرا صدیق بہت اچھا ساتھی ہے شہید کا صالح کا بہت اچھا ساتھی ہے تو اس میں کنٹراڈکشن کیا ہے تو یہی بات بیان کی گئی ہے کہ جب وہ ہو جائیں گے نبی اور نبیوں کے ساتھ ہوں گے تو وہ پھر دوسرے نبیوں کے ساتھ مل جائیں گے
اور یہ سارے نبی مل کے ایک دوسرے کے بڑے اچھے ساتھی ہیں. تو اس میں آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ وہ جو تعویل کرتا ہے پھر جس کو نہیں سمجھ آتی تو وہ پھر جہنمی ہے جو آپ کہہ رہے ہیں جس طریقے سے. یہ میرا جواب ہے آپ کو. اگلا میں سوال آپ سے پھر پوچھتا ہوں ریکارڈ کے لیے. ما اللہ زینا ہاں کا مطلب ہے ان کے ساتھ ہوں گے. ہاں ساتھ کا اگر میں نبی بن جاؤں ہاں مجھے کسی کے نبی کا ساتھ دینے کی خوشخبری کی کیا ضرورت ہے؟ تو خوشخبری رہتی نہیں. نہیں یہ تو میری اپائنٹمنٹ ہو گئی جیسے میں ایک آرگنائزیشن کا چیئرمین ہوں یہ تو کہ مجھے آپ کے کہا جائے کہ understanding بھئی ہے یہ نہیں سن لے یہ اتنا بڑا چیئرمین ہے جیسے میں وزیر اعظم ہوں ملک کا مجھے کہا جائے کہ تمہیں ہم وزیر اعظم کا ساتھ دیں گے. ہاں آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں تمہیں یہ خبر دی جا رہی ہے کہ تجھے وزیر اعظم بنا دیں گے. پہلی گل جڑا وزیر اعظم کرے گا نا مینوں پھڑ کے تھلے سٹے گا تو مینوں ریپلیس کرنا ہے. ہاں تو دیکھیں بات یہ آپ ہے کہ اپنی آپ سمجھ نے میرے اوپر لادنا چاہتے ہیں نا, یہ ہے آپ کا مطلب. نہیں کیونکہ آپ لاد رہے کہتے ہیں نا, جو میں آپ تو کو کوئی سمجھ لاد آئی نہیں وہ رہا. بالکل ٹھیک ہے, اور جو اس کے خلاف کرے گا وہ آپ کے خیال میں جہنمی ہے. تو یہی بات تو میں بھی کہہ رہا ہوں. فرق تو یہ ہے نا, آپ کہتے ہیں اس میں کوئی کنٹراڈکشن بن جاتا ہے کہ ما الذین من النبیین کہا اور حسن اولئک رفیقا کہا, تو یہ بات جمتی نہیں ہے. تو میں تو کہتا ہوں اب آپ نے وزیر اعظم کی مثال دی. اب دیکھیں وزیر اعظم کی میٹنگ ہو رہی ہے تو اس میں سارے وزیر اعظم اگر اکٹھے ہیں تو وہ ایک دوسرے کے حسن اولئک رفیقا بڑے اچھے ساتھی ہیں ایک دوسرے کے. اس میں اچھا تہاڈے کنٹراڈکشن ملک کہاں سے سے آ کنے گئی؟ وزیر اعظم ہوندے نے؟ نہیں ایک ملک کے تو نہیں ہوتے, لیکن وزیر اعظم جب نہیں اکٹھے نہیں ہوں گے. ادھر تو ایک ہی ملک ہوگا نا, قیامت کے ہاں دن تو ایک ہی ہوگا. نہیں یہ تو نہیں, ملک تو ایک ہی ہوگا تو نبی تو سارے ہی ہوں گے نا, ایک ہی نبی تو نہیں نا اچھا ہوگا. ساری امت ہی نبی ہو گئی ماشاءاللہ, نہیں تدے تے سارے کوئی نبی جو لمٹ پہلے نہیں ہے. گزر چکے ہیں اور جو اس امت کے ہیں وہ سارے ساتھ ہوں گے ایک دوسرے کے اور بڑے اچھے ساتھی ہوں گے. اچھا میں آپ سے اب ایک ایک کر کے سوال پوچھتا ہوں, جی آپ نے ٹائم کی بھی ایسی تیسی کر دی. جی آپ مجھے بتائیں گے ماں کا مطلب کیا ہے؟ وہ ان کے ساتھ ہوں گے. ساتھ ہوں گے. ہاں ایک ہاں منٹ. وَمَن تو ماں يُطِيعِ کے بعد جو اللَّهَ من نہ النبیین کہہ دیا. ایک منٹ بولنا نہیں, ایک ہاں میں سوال پوچھ رہا ہوں. میں اللہ نہیں نہیں پوچھیں تو سوال کر رہے ہیں آپ. نہیں آپ نے کہہ دیا ساتھ بدلنا ہے, اس کا ہاں معنی ساتھ کی بجائے کچھ اور کرنا ہے. ہاں نہیں ما الذین, ہاں بالکل ان کے ساتھ ہوں گے, ہاں ٹھیک ہے نا, بدلنا تو نہیں نا میں نا آپ نے. نہیں اچھا ٹھیک ہے, ماں پر میرا آپ کا اتفاق ہے, اس کا مطلب ساتھ کا ہے, ہاں اس کا مطلب من نہیں ہے میں سے. ہاں نہیں میں یہی آپ کو بتا رہا نا ما نہ الذین کے دیکھو نا بعد. چلاکیاں نہیں چلو طارق صاحب, چلو دیکھیں تسی آپ چلاکیاں کر لو, چلو نہیں چلو مینوں آپ چلاکیاں کرن دو. چلو کرو. ہاں تے وَمَن يُطِيعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ ہوں فَأُولَٰئِکَ پس وہ لوگ ہوں مَعَ الَّذِينَ ساتھ ہوں گے. ہاں ٹھیک ہے, اتنے کوئی کنٹراڈکشن ہے میرے تاڑے ہاں درمیان؟ ہاں ساتھ ہی ہے دا مطلب ہاں یا ہاں ہاں میں سے ہے؟ دونوں میں سے بتا دیں. نہیں ساتھ ہوں گے, ساتھ کا مطلب ہاں یہی کہ ساتھ, ان میں بس سے ہوں ٹھیک گے. نہیں ٹھیک ہو گیا, میں مان گیا, ہم ایک ہی بورڈ پر آ گئے ہاں کہ جی اس کا مطلب ہے کہ ساتھ ہوں گے. ہاں الذین ان لوگوں کے ہاں انعم اللہ علیہم جن پر انعام کیا گیا, پاسٹ میں ہے. ہوں اب جب آپ ساتھ ہوں گے تو ان چار قسم کے لوگوں پر تو پہلے سے ان کو یہ درجہ دیا جا چکا ہے, یہ کہاں لکھا ہے کہ آپ کو بھی دے دیا جائے گا؟ کیونکہ آپ ان کے ساتھ جو ہوں گے. اچھا من میں وزیر النبیین, اعظم کے نبیوں میں ساتھ سے ہوں گے. چل رہا ہوں تو میں وزیر اعظم بن گیا ہے کہتے ہو؟ ہاں جی اچھا یعنی ہاں نہیں من تو کچھ نہ یعنی کچھ جب بنوا آپ دو, اللہ میں تعالیٰ کہنا کہہ میں رہے تم ہیں کہ وہ دسنا ان کے جی. ساتھ ہوں گے, اس کا مطلب وہ خود وہ یہ انعام ملے گا ان کو. نہیں آرام سے. اب میں وزیر اعظم کے ساتھ ہوا تو میں وزیر اعظم بن گیا, صحیح گل ہے؟ نہیں اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو وزیر اعظم نہیں بنایا ہے. ادھر ادھر نہیں جانا جی, تسی نہیں سیدھی گل دا, آپ ادھر ادھر میرا نہیں دماغ جانا, بڑا وہ آپ مانو. غلط بات کر رہے ہیں نا, میں اس کو تصحیح کروں گا ورنہ پھر آپ اپنی بیان کرتے ہیں. اچھا ہاں یا نہیں, میں وزیر اعظم بنیا کہ نہیں نہیں بنیا؟ اس طرح بات نہیں ہوگی, یہ ایک اچھا دوسرے کے ساتھ مربوط چیزیں ہیں. جب اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے نا ما الذین, تو آگے فرما دیا من النبیین, نبیوں میں سے ہوں گے, صدیقوں میں سے ہوں گے, شہیدوں میں سے ہوں گے. جب ان میں سے ہوں گے تو ظاہر ہے وہی ہوں گے, یہ تو نہیں ہوں گے ایک نہیں صدیق او ہوگا تسی اور تے اس کے آیت ساتھ کھا وہ لگ گئے. جائے گا. او طارق صاحب اللہ دا خوف کرو, اور خدا تسی بھی کو لو کرو, ڈرو. تسی بھی نہیں کر رہے ڈر کے. نہیں ڈرو اللہ کو لو. اے ہاں دیکھو ایک منٹ ایک منٹ بریک کا ٹائم نہ لے لیے. نہیں ایک منٹ, مسئلہ بڑا ہارٹ چل رہا ہے, آپ کیا کر رہے ہیں؟
नहीं, और मैं कह रहा हूँ कि हार्ट की बजाय स्मूथ चलता रहे तो ज्यादा हाँ स्मूथ ही है ना, देखो नहीं नहीं, देखिए, हमारी कोई लड़ाई नहीं हो रही, हम नहीं हमारी कोई लड़ाई नहीं है, कोई लड़ाई नहीं है ये हाँ देखे बात सुने, मा अल्लाह जीना उन लोगों के साथ होंगे, किनके साथ, अनअम अल्लाहु अलैहिम, जिन पर इनाम कर दिया गया इन द पास्ट। हाँ ठीक है, ये अरबी ग्रामर है, आप इसको मैं आप नहीं बदल सकते। और अनअम अल्लाहु अलैहिम किन पर इनाम किया गया है, मिनन नबीयीना, नबियों में से, सिद्दीकों में से, शुहदा में से और सालिहीन में से, ये जो 4 कैटेगरीज हैं, वो लोग जिन पर पहले ही नाम हो चुका है, आप उनके साथ होंगे, उनमें से नहीं होंगे। इनाम किया गया, नहीं सुने, अनाम अल्लाहु अलैहिम, उन पर इनाम कर दिया गया, मिनन नबीयीना, नबियों में से, ठीक है, जिन पर नबियों में से जिन पर इनाम हो चुका है इन दी पास, आप नहीं, उनके इसका साथ मतलब है होंगे। कि जो जिनको अल्लाह ताला नबी बनाएगा वो उनको इनाम उनको कर ना दिया ना जाएगा। ना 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 एडा कपला नहीं चलता, नहीं एडी भी कोई असल बात है लुट कि नहीं पई हुई। आपने कायल करना है कि जो आपका मतलब है ना वही सही है। नहीं मैं तो अपना मतलब बता नहीं, ये कुरान का मतलब तो है। मैं तो कुरान का मतलब आप जो कुरान का मतलब समझे आप वो बता रहे हैं ना? नहीं मैं कोई नहीं समझा, ये तो कुरान की क्या अरबी बता है। रहे हैं आप? नहीं मैं अपनी तरफ से तो एक लफ्ज नहीं बता रहा। नहीं अपनी तरफ से नहीं, आप कुरान का एक जो कुरान ने जो बयान किया है हाँ वही बता रहा हूँ, लफ्ज ब लफ्ज तर्जुमा बता रहा बयान कर रहे हैं ना। हाँ जिन पर इनाम कर दिया गया, किन पर, नबियों में से, सिद्दीकों, तो जो उनके नबी साथ बनाएगा उसको होंगे। इनाम कर दिया गया हाँ उस पर। और आप पर नहीं किया गया जो साथ होंगे, आप सिर्फ उनके साथ होंगे इनाम के तौर पर। जैसे मैं वजीर आजम के भाई तू बड़ा चमकी तेन वजीर आजम के नाल कर देने है मुसलमानों की, कहते हैं वो इनाम उन पर नहीं होना मुसलमानों नहीं पर। नहीं चले इसको 1 मिनट इसको क्लोज कर ले, आगे देख ले, आगे देख ले। और फिर कहा गया कि ये कैसा ही अच्छा साथ है, वह हासुना उलाए कर, मेरा तो तर्जमा ही कोई नहीं। इसके बाद कोई नहीं, इसके बाद कोई कहे ना मैं वजीर आजम के साथ ना उन्होंने तुसी कह के देखो वजीर आजम, मैं कहना एडी फैंटी करेगा, जेड़ा बंदा भी उन्होंने कहेगा वो सीधा हो जाएगा। नहीं मैं आप वजीर आजम की आप बात करें, मैं अल्लाह ताला ने जब नबी को उसको बना दिया तो वो नबियों के साथ होगा और वो बड़े अच्छे साथी होंगे। अच्छा इन अल्लाह मस साबरीन ते जेड़े सबर करने वाले ने वो ते अल्लाह बन गए ना फिर? नहीं ये कैसे हो गया? माल लिखा हुआ है, कैसे हो सकता मतलब है कि ये अल्लाह के जब मानों में आता है तो उसका मतलब कुछ और होता है, ये तो नहीं होता कि वो अल्लाह बन जाएंगे, ऐसे तो बन ही नहीं सकता कोई। ऐसी है कि अच्छा ए वाला मां नबी बना देंदा, ओ वाला अल्लाह नहीं बनाता। मिर्जा कादियानी नु ते बनाता अल्लाह, उथे लिखा हुआ है तेरा ज़हूर बैन ही मेरा ज़हूर है। हाँ तो नबियों का ज़हूर अल्लाह का ज़हूर होता है। अच्छा तमाम नबियों का ज़हूर अल्लाह का ज़हूर होता है। मैंने नहीं सी पता, आपको नहीं पता? ना ना मैनू के तो पता ही कोई नहीं सी तारक साहब, मैं तो वो सूरा काफ के अड़िया रह गया, उत्थे लिखा है। नहीं सुनो सुनो सुनो, उत्थे लिखा कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद फमन यरजू लिक़ा रब्बिही फलयअमल अमलन सालिहा वला युशरिक बिइबादति रब्बिही। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ हदीस काट के दसो जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हो कि अल्लाह ताला ने आपको कह दिया आपका ज़हूर बैन ही अल्लाह का ज़हूर है, तो मैं कादियानी आज नहीं मैं कहता हूँ हर नबी जो आता है वो नहीं, वो ताड़ा फतवा है ना, अल्लाह दा फतवा ते नहीं ना। नहीं नहीं मेरा मतलब है कि अल्लाह ताला जमीन पर खुद तो कभी नहीं उतरता, वो नबी की सूरत में उतरता है। यानी जैसे वकुल इन कुंतुम नहीं एनु कहंदे ने शिर्क। तारक साहब बड़ी माजरत ना, आपकी स्टेटमेंट जो है ना ये फमन कान यरजू लिक़ा रब्बिही फलयअमल अमलन सालिहन वला युशरिक बिइबादत, कोई शख्स अल्लाह ताला का परतौ नहीं है इस दुनिया में। ये सिर्फ मिर्जा गुलाम अहमद ने कहा कि अल्लाह ताला चोर की तरह आता है, अल्लाह ताला तेंदुए की तरह है। नहीं सुन सुन लो, अंडरस्टैंडिंग में फर्क है, ये नहीं अंडरस्टैंडिंग च कोई फर्क नहीं है। तेंदुआ तेंदुआ हुंदा है, चोर चोर हुंदा है। हां तो जाहिर है, और ये दो बातें सुन, काफर काफर हुंदा है, फासिक फासिक हुंदा है, बिल्कुल ऐ सुनो, सच्चा सच्चा हुंदा है। हाँ खुदा ताला को, भगवान को ये तेंदुआ और चोर पता है किस किताब में कहा गया? ये मंडाला नंबर 10, श्लोक का नंबर मुझे इस वक्त याद नहीं आ रहा, ऋग्वेदा में लिखा हुआ है।
और कुछ सिल लिखा और होगा। ब्रूस भी ऋग्वेदा में लिखा हुआ। हाँ ये इस्लाम से इनका ताल्लुक ही कोई नहीं है। और इस आयत पर मैंने आपको बता दिया है कि ना मैंने अपना तर्जमा किया है, या ना किसी को नबी बनाने की बिशारत है, ना हाँ, सिद्दीक तो ना मैं ये शहीद। कहता हूँ कि ये ये सिर्फ उनका आयत जो साथ है, ये मानना है तो मनो, नहीं मानना तो ना मनो। हाँ बिल्कुल, लकुम दीनुकुम वलिया दीन। एब्सोल्युटली। हाँ जी, हाँ, और देखें एक और आखिरी सवाल आपसे और फिर दूसरे हाँ जी। अली भाई, आखिरी सवाल। आखिरी सवाल, हाँ। आपने मुझे एक बात साबित करनी है, आप मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को क्या मानते हैं? इमाम मेहदी नबी मानते हैं ना? उम्मती- सीधा उम्मती बोलो, नबी, एवं चक्कर ना उम्मती लोगों नबी, को दो। उम्मती नबी मानते हो ना? हाँ हाँ जी। आपने ये बात तस्लीम करते हैं कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी इत्तबाए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नबी बने? बेशक। अच्छा, हुण मैनू इत्तबा दी डेफिनेशन दसो, फिर मैं भी दसां। इतबा दी डेफिनेशन मतलब कि ਤੁਹਾਡੀ जो ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਵੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਅਲੱਗ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਇਤਬਾ ਦੀ मैं क्या पहले ही इतबा पूछ की ला। डेफिनेशन यही है कि उनकी अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करना, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो पैगाम लेके आए हैं वो उस पैगाम के ज़रिए से उनकी इतबा करना। वो मतलब कोई खुसूसियात बता देना ना किस तरह इतबा होती है। कुरान बदल के सुन्नत बदल के आते नहीं, फिर इतबा हुई ना। हाँ नहीं, ऐसे तो नहीं, जाहिर जो कुरान बदलता है वो तो फिर कुरान का मुनकर है ना। हाँ, नहीं तो इतबा के क्या क्या चीजें होनी चाहिए मुकम्मल इतबा के लिए, आप डिफाइन कर दें जरा मेरे लिए ताकि आसानी हो जाए। क्या चीज़ें होनी चाहिए, मेरा मतलब कि जो अहकाम इलाही हैं हज़रत जो कुरान शरीफ में बयान किए गए हैं और वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जिस तरीके से एक्सिक्यूट किया उसको अपने आप में जारी करना। हाँ, तो मतलब बिल्कुल अक्स हो जाना जो सुन्नत मोहम्मद। जी ठीक है, हाँ जी। अच्छा जी। अब आपने कुछ ऐड करना है तो वो भी कर लें, क्योंकि मैं आपको आपकी किताबों के हवाले बताने लगा हाँ हूं थोड़ी ज़रूर देर। दें, बिल्कुल दें। ठीक है। हाँ, अच्छा, जो नमाज के बारे में आपकी क्या राय है? क्या मतलब? ਤੁਸੀਂ ਹੁਣੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਨਮਾਜ਼ ਛੱਡਦਾ है वो दायरा इस्लाम तो खारिज हो जाता हाँ जी। है, जो कहे ऐसा नहीं होता उसके बारे में क्या कहना है आपका? नहीं, जो कहे नमाज छोड़ देनी चाहिए। नहीं नहीं, जो कहे नमाज छोड़ने से कुछ नहीं फर्क पड़ता, उसके बारे में राय बताएं। जो कहता है नमाज छोड़ने से कुछ फर्क नहीं पड़ता। हाँ, वो कैसा शख्स होगा? इत्तबाए कामिल इत्तबा होगी रसूल अल्लाह की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ नहीं, वो तो जाहिर है कि वो फिर सही सही नहीं कह रहा, वो कुरान का इनकार करता है। नहीं मतलब हम कर रहे हैं इत्तबाए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो उन्होंने कहा कि जिसने एक नमाज छोड़ी वो दायरा इस्लाम से खारिज होगा। अगर कोई शख्स आके कहे कि इसका ना कुछ भी नहीं होगा, पढ़ो या ना पढ़ो, उसके बारे में नहीं मुझे फतवा पता जारी आप करो। किस तरफ जा रहे हैं। नहीं नहीं, तुसी देखो, आप देखें हमने लॉजिकल बात करनी है क्योंकि आप भी माशाल्लाह पढ़े देखें लिखे ना, हैं। आप आपने मुझे उसके कहा था मुताबिक आपने एमफिल उसके किया मुताबिक हुआ एक है। रिवायत पेश करेंगे ना, जो आप जिस तरफ आप जाना चाहते नहीं नहीं, तुसी फतवा जारी करो हैं। इस नहीं, पे मैंने तो कि कर दिया। मन तरक सलाता मुतम्मिदन फकत कफरा। फल यतबव्वा मक़अदहु मिनन्नार। भाई को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया। बिल्कुल ठीक। लो जी, बस ही नमाज अगर आप एक एक करके ना, अब देखें एक एक करके हमने बात करनी है। हमने साबित करना है कि जिन्हें आप मानते हैं वो मुकम्मल, मैं कहना है डिट्टो कॉपी ज़िल्त बरूज है। ए देखो जी, सीरतुल मादी सफा नंबर 7। नहीं नहीं, हुण मेरी बारी है बोलो। हुण मेरी पारी, पहले सुनो। सीरतुल मादी ते मैं लानत पाना है। नहीं नहीं, मैं भी लानत पाना है, दोनों इकट्ठे ने, पर सुन लो जरा। कोई और वाला फिर दो। नहीं नहीं, और भी दसांगे। सीरतुल महदी देखे ना, लिखने वाला कौन है? वो हजरत मिर्जा साहब का एक नाखल्फ बेटा। नाखल्फ? नहीं नहीं, मैं भी कहना, मैं इसलिए उसकी हवाला मुझसे आप क्या पेश? नहीं नहीं, मैं आप उसको सुन लें, बस आप इसको एक दफा सुन लें तो मैं आपको बिल्कुल नहीं मानने को कह रहा, क्योंकि मैंने सुना हुआ है और मैं सीरतुल महदी के हवाले को मैं ऑथेंटिक ही नहीं समझता। हाँ नहीं नहीं, मतलब मुझे लोग सोच रहे हैं पता नहीं केड़ा मैं गलत हवाला लोगों ने भी सुना हुआ है, बड़ी दफा आपने सुनाया हुआ है। नहीं नहीं, मैंने नहीं सुनाया, वो आप सुने, सुना लें आप। चले। हाँ लिखा है कि एक दिन सुनाया हजरत के यहाँ एक बूढ़ी मुलाजमा मिस्मात बानो थी। वो एक रात जबकि खूब सर्दी पड़ रही थी हजूर को दबाने बैठी।
चूंकि वो लहाफ के ऊपर से दबाती थी। नहीं, ये तो वो वाला नहीं है, 1 मिनट वो मुझे निकालने दें। आपको याद है ना वो हवाला? हाँ जी, हाँ, उसमें उसने पूछा कि भी नमाज पढ़ने का सवाब होगा या इस तरह गुनाह की बात होगा? है। हाँ, तो उसने और- उन्होंने कहा ना गुनाह होगा ना सवाब होगा। बस ठीक है, तुसी नहीं मानते इन्हों, वो तो नाखल्फ बेटे ने लिखे। हाँ हाँ अच्छा, आप मुझे बताएं हाँ कि मिर्जा गुलाम अहमद जो थे उन्होंने जिंदगी में कितनी नमाजों की इमामत की? मुझे क्या पता। हाँ, है तो पता ही नहीं सानू। हाँ, तो बताइए। नहीं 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 यहाँ पे मतलब इस तरह की तवार कितनी जमात नहीं नहीं, ऐ तो इत्तबाए कामिल दी है। मैं बताता हूँ, मेरे आका मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाए एक बार के, वो भी अल्लाह ताला ने कि कोई और इमाम हो सकता है, हाँ, हमेशा नमाज की इमामत की। ठीक है। कितनी ये बार तो की मयार उन्होंने नहीं है, नमाज पर की ये इमामत तो मिर्जा मयार गुलाम अहमद? हाँ हाँ, नहीं वो नहीं कराते होते थे इमामत। नहीं करा, चलो बस मसला ही फिर हाँ, इत्तबाए मसला वो मोहम्मद है। मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते रखना पै गया ना। चलो छड़ दो इन्हों, अगे हाँ, चलने हैं। चलो ठीक है अगे। हाँ नहीं नहीं, अगली गल तारक साहब, अगली गल तुसी आज अगली गल। गलत बंदे नु छेड़ लिया। नहीं मेरा तुसी कुछ नहीं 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 करना, ना, तुसी- अगली एक तुसी गल। अपने ख्यालात बयान करने ने। हाँ ना, तो मेरे बिल्कुल से कोई ठीक है। फर्क नहीं पड़ेगा। अच्छा क्योंकि वो तारक ਤੁਹਾਡੇ साहब, ख्यालात होने। नहीं नहीं तारक साहब, मैं तुसी बड़े खुश सीधे, होवोगे ਉਹਦੇ ਤੇ बड़े ਮੈਨੂੰ पता हाँ है। सीधा सीधा सवाल। हाँ, मुझे देखे, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम उम्र वफात तक जुम्मा पढ़ाया। हाँ, मुझे मिर्जा गुलाम अहमद का एक खुतबा जुम्मा चाहिए, है आपके पास? खुतबा इल्हामिया। नहीं, वो तो ईद वाले दिन सी है ना चक्कर ना सानू चक्कर ना दो। नहीं नहीं, देखिए मैं तो आपको कहता हूँ वो नमाज नहीं थे, वो इमामत नहीं थे कराते होते। नहीं, जुम्मा भी नहीं पढ़ाते सन, हाँ, नहीं पढ़ाते थे, कोई और पढ़ाते कभी थे। खुतबा भी नहीं ना देता। हाँ और भाई सारे लोग को है, सुन लो एदा ना जे इत्तबाए कामिल इत्तबाए मोहम्मद मुस्तफा। नहीं नहीं, एक मिनट तारक साहब, ताड़े जवाब बड़े ईमानदाराना ने मैनू बड़ा चंगा लग रहा। हाँ जी, हाँ, तुसी मैनू वो रमजान दसो, वो वाला रमजान बताएं जब मिर्जा गुलाम अहमद ने इत्तकाफ किया हो। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब से रोजे फर्ज हुए एक इत्तकाफ मिस नहीं किया, मैं सबूत दूंगा। हाँ कितने इत्तकाफ किए मिर्जा गुलाम अहमद? इत्तिकाफ फर्ज है। हैं? नहीं नहीं, हम सुन्नत की बात कर रहे हैं, सुन्नत है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद रसूलुल्लाह तुम सारे फॉलो कर रहे हो, जड़े इतने नारे लगा रहे हो, इतने बड़े यार इस आदमी को उतार दें। इस आदमी का ना तेरी बात जो भी मर्जी करेगा, से बात जो भी करेगा, हाँ। बात जो भी नहीं करेगा, नहीं, उसके दायरे में इस आदमी देखिए को वो उतार दें। एक बात उन्होंने ये तो दुरुस्त की कि ये मयार तो कोई नहीं है ना जो आप। नहीं नहीं, म्यार की तो हम बात ही नहीं कर रहे। हाँ। देखें तारिक साहब, रसूलुल्लाह ने कितनी तरावियां नहीं, इस आदमी को उतार दें अहमद भाई, अगर आप चाहते हैं रसूलुल्लाह मैं ने यहाँ पर तरावियां रहूं। कितनी पड़ी थी ये जरा बताना होली, ये तो बताओ। रसूलुल्लाह ने तरावियां पड़ी थी? अली भाई इन्हें उतार दो, अली भाई इन्हें उतार दो। उतार दो, उतार दो, उतार रहे उतार रहे उतार रहे उतार रहे हैं, पौड़ी लान लगे। हाँ बस देखें तारिक साहब, आपसे बात करना और बात है, आपसे हमारा एक ताल्लुक भी है। जी जी बिल्कुल। हाँ देखें, मैं ये नहीं कह रहा कि जो इत्तकाफ फर्ज है, हाँ मैं हमेशा इत्तकाफ करता हूँ 16 साल की उम्र से, ठीक है। और सिर्फ इसलिए करता हूँ कि मेरे आका व मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। ठीक है। आपने मुझे एक रमजान सिर्फ बताना है जब मिर्जा गुलाम अहमद ने इत्तकाफ, क्योंकि हम बात ये नहीं कर रहे कि फर्ज किया है और सुन्नत और वाजिब किया है, आपने बात करनी है कामल इत्तबाए मोहम्मद मुस्तफ़ा। नहीं देखिए ना, कामल इत्तबा में जो आप चीजें दाखिल कर रहे हैं ना, नहीं तो होर केड़ियां करा दाखिल कि कुरान ਨੂੰ किस तरह बदलना है, तो हदीस किस तरह झूठियां बनानियां ने। अब मिर्जा साहब ने ये भी कहा कि मतलब जो आने वाले इमाम महदी और मसीह के लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि वो दूसरे के पीछे नमाज पढ़ेगा। नहीं, मैं गलत साबित कर देता हूँ, अभी हदीसें निकाल लेते हैं। अच्छा, हाँ, मैं तुसी बड़ा गलत बंदा फड़ लिया जे। रिसर्च नहीं की इसलिए मैं कुछ कह नहीं सकता। नहीं नहीं नहीं, मैं रिसर्च की हुई है, मैं तो किते जांदा ही नहीं पिया। तारिक साहब तुसी देखो, चले हम कहते हैं उन्होंने कभी इत्तकाफ नहीं किया, मैं कह रहा हूं, लेकिन चिल्ले बहुत किए। आप जानते हैं ना, एक आथम के लिए चिल्ला किया, फिर गुरदासपुर में चिल्ला किया, फिर कहीं और चिल्ले किया। चिल्ला 40 दिन का होता है, इत्तकाफ 10 दिन का होता है, इसलिए कोई कह नहीं सकता कि बड़े बीमार था ने इस करके नहीं किया। हाँ
लोगो नोट करो जरा, एज इत्बाए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा एक बात बताएं, हाँ उन्होंने कभी इस्तग़फ़ार पढ़ा? हाँ, पढ़ा होगा जरूर, क्योंकि उन्होंने किथे जरा सबूत दो ना थोड़ा। नहीं उनकी ये जो मसलन वो जो दुआएं करते थे ना, उनका जो मजमूआ है केड़ियां उसमें को दुआ पढ़ो जिते इस्तग़फ़ार आए, है ही कोई नहीं। मैं दसना तानू, हाँ मैं जी। अपने वालों नहीं कह रहा, ठीक है। एक मुफ्ती सादिक ने लिखा है और एक उनके नाखर्फ बेटे ने लिखा है कि अच्छा। जिंदगी, और फिर मीर मोहम्मद इस्माइल ने लिखा है, जिंदगी भर इस्तग़फ़ार पढ़ते नहीं सुना ना देखा। कहते हवाले पढ़ा? हाँ पढ़े। हेलो जी, मैं हाजिर हवाला जी, मैं कहता हूँ प्रॉब्लम ही कोई नहीं है, ये लिए जी मैं निकाल के अभी आपको हाजिर कर देता हूँ। क्योंकि मैंने तो मिर्जा साहब की कई दफा मैंने उनकी किताबों में ये बात पढ़ी है इस्तग़फ़ार के मुतालिक कि कितना हाँ जरूरी हाँ, है। मुझे भी सुनाए ना, सुना हाँ कितने मुझे है? अब जाहिर है इस वक्त तो नहीं, मुझे अब मुझे पता होता तो मैं ये वाला लेता लेकिन उन्होंने मसलन इस्तग़फ़ार के मुतालिक वो मुझे मिल जाएगा, वैसे मैं पेश कर दूंगा, फिर कोई बात नहीं। हाँ, अगर आप अपना हवाला दें। आप अपनी दुआ मुझे दिखा दें, वो जो जिसमें इस्तग़फ़ार का लफ्ज आता हो, हाँ हाँ आप बताएं वो दुआ कहाँ है? मसलन अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु ये तो उनकी दुआ नहीं है, ये तो मोहम्मद नहीं, मुस्तफा मतलब ये भी वो वो कभी मांगा नहीं पढ़ते करते थे। थे, ये पढ़ते होते थे। दिखाओ कितने लिखे पढ़ते। हाँ मुझे नहीं है, इस वक्त नहीं है मेरे पास हवाला का। चलो फिर जिस दिन आप अपने हवाले लेके आएंगे इन पर बात हो जाएगी, ये आप लिख ले, मैं भी आपको निकाल कर दिखा दूंगा, आप भी मुझे दिखा देना, मैं आपको सबूत दूंगा कि किसी ने उन्हें कभी इस्तग़फ़ार पढ़ते नहीं सुना है। हाँ एक और बात बताते हैं, हाँ जी। एक रमजान ऐसा दसो ਜਦੋਂ उन्होंने सारे रोजे रखे। ये तो फर्ज है ना, रोजे तो फर्ज है। नहीं ऐसा ना तो उस रमजान का ना ते सन दसना ते कोई हवाला पेश करो। हाँ, मतलब कि जिसमें उन्होंने पूरे रोजे रखे हों। हाँ, जवानी से लेकर वफात तक बस इको तुसी लबना। हाँ ये देखें, रमज़ान के मुतल्लिक़ भी ये है कि उसके भी मेरा मतलब शराइत हैं कि अगर सफ़र पे हैं, अगर आप बीमार हैं तो उसके मुतल्लिक़ भी है, तो वो तो नहीं कुरान नहीं वो की छोड़ जो दे, आयत ही हैं उसमें नहीं नहीं कोई रमजान ते अगर होया कहीं होगा ना उन्होंने कोई जदों छोड़ा भी है तो सफर इसी ते वजह ना से होए बंदा उसकी कोई वजह होगी कि सारी उम्र रोजा ही नहीं रखिया। नहीं, रोजे तो उन्होंने रखे, बल्कि उन्होंने तो लिखा हुआ है कि 6 महीने मुतवातर उन्होंने एक दफ़ा रोजे रखे थे। अच्छा दिखाएं, वो निकाल कर तहरीर दिखाएं। हाँ मेरे पास नहीं है तहरीर इस वक्त, है ही कोई नहीं, बल्कि वो मैं ते 6 महीने दे रोजे मंग ही नहीं रहा, मैं ते 1 महीने दे रोजे रख। हाँ अच्छा हाँ ये आप तस्करा का इल्हाम तो मान लेंगे मेरा ख्याल हाँ है। नहीं, तज़किरा के वो इल्हाम जिसमें उन्होंने रेफरेंस लिखा हुआ है, वो आम तौर पे तज़किरा में जो इल्हाम होते हैं ना उनका रेफरेंस होता है उनकी किताब से कोई, अच्छा कौन सा वाला आप मानेंगे? जिसमें उनकी किताब का रेफरेंस हो। अच्छा तो मैं एक इल्हाम पढ़ता हूं, तेरे काम तेरी नमाजों से अफजल है, मानते हो या नहीं मानते? तेरे काम तेरी नमाजों से अफजल है। मैंने नहीं सुना कभी ये इल्हाम, सुनिया ही नहीं, सुनिया ही नहीं। मैं तस्करे चो काट के दस ने। अच्छा अच्छा हाँ बताएं, मैं हाँ नोट कर लेता एक मिनट ठहर जा। हूं। हाँ जी ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਤਬਾਏ ਕਾਮਿਲ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਬੰਦੇ ਦੋ ਚਾਰ ਜਿਹੜੇ ਸੁਣਨ ਡਏ ਨੇ ਨਾ, हाँ जी ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਜ਼ਰਾ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਪੁੱਛ ਲੈਣਾ ਭਾਈ ਇਤਬਾ ਦਾ मतलब मैं दसना जी ये। नहीं वो हाँ चलें आप बताएं। हाँ मुझे निकाल लेने देना क्योंकि हाँ आप ठीक है कोई नहीं, मैं इंतजार कर लेता हूँ। हाँ डॉक्टर साहब आपके हवाले भी लाजवाब है, क्या मतलब? और अपना तारक चौहान साहब का रवैया भी बहुत नाइस है। नहीं नहीं हैदर तारक भाई, साहब ये जमात से जो मतलब है, जमात वालों की तरह नहीं है कि मतलब है वो अब बंदा वो जो आया था ऊपर वो गालियां दे के गया, पता ना आपको, हाँ वो इसीलिए मैंने कहा था तो इसे इसलिए उतार हम दे। लोग तारक साहब के साथ भी जो है ना बड़ा अच्छा रवैया रखते हैं जैसे आप रख रहे हैं। नहीं नहीं रखना चाहिए थी, मैं बहुत अच्छी आपको बात हुई है कहता हूँ। तारक भाई के साथ आज। हैदर भाई मुझे एक बात करने दें, आपके पास है मॉडरेशन? नहीं मेरे पास मॉडरेशन नहीं है अभी। यार होस्ट तो सो गया। नहीं नहीं आप करें होस्ट- बात, कर ले बात, क्या करनी है। करें आप बात करें उस्मान भाई।
तो खैर जी क्योंकि मैं भी वो मैं मेरे पास सिर्फ तस्करा 5 का मिनट है तो हवाला। मैं बिजी हो जाऊंगा। डॉक्टर साहब ये उस्मान साहब की बात सुन लें जरा, कुछ हाँ कहना जी, चाहते बताएं बताएं। मेरे पास 5 मिनट है, फिर मैंने बिजी होना, मैं किसी को ऊपर ही ले सकूंगा। तो ठीक है। अगर होस्ट पता नहीं किधर है, उससे मैं फोन भी कर रहा हूँ, वो उठा नहीं रहा। जी बात तो मैं भी आप ले सके ना तो कोई परेशानी की बात नहीं, हम किसी और को ऊपर लेना ही नहीं चाहते। अभी जो दोस्त ठीक बैठे है, हुए हैं ना, इनकी बात ही जो है ना वही मेरे ख्याल में काफी है। चले सही है, ठीक हो गया, हाँ कोई ठीक बात हो नहीं, किसी और नहीं गया, लेना तो ओके। कोई बात नहीं यार। हाँ जी, ठीक चले है ना डॉक्टर डॉक्टर? साहब। हाँ जी, ये मैं देख रहा हूँ ये बहुत सारे वो तस्करा का, मैं आपके लिए ख़ास तस्करा का ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ। ये माई भानो वाला तो मुझे मिल गया इसी चक्कर में, लेकिन वो तस्करा का है कि ये उनकी किताब में भी माई लिखा हुआ भानो है। वाला ये जो है ये तस्करा में है? नहीं नहीं, ये तस्करा में नहीं, ये तो हाँ सीरतुल ये तो महदी में। उसमें हाँ, सीरतुल महदी में है। हाँ ठीक और है। वो तो मैं आपको बता भी देता हूँ, चूंकि मुझे अब मिल गया है। तो सफ़ा नंबर 196 हिस्सा पंजम में है। हाँ नहीं वो मैंने देखा हुआ है। हाँ, तो ये देखे, अभी मैंने कल देखा था ये वाला, मैं कोई चीज तलाश कर रहा था। अच्छा तो 1 मिनट में देखें, ये मिलना तो चाहिए। ये नीचे मैं नजीर साहब आपके जज्बात हम समझ सकते हैं, आप बिल्कुल जो है ना तशरीफ रखें और गौर से सुने जो बात बताई जा रही है। हाँ जी, मेरा ख्याल है कि नहीं, ये वाला वो नहीं है, मुझे देखने दें। वो इल्हाम जी, मैं आपको वो तलाश कर देता हूँ, उसके लफ्ज़ मैं बिल्कुल ठीक आपको बता रहा हूँ हाँ कि जी। तेरे काम तेरी नमाजों से अफजल हैं। आप इस पर फतवा जारी करते हैं। हाँ नहीं मैंने क्या फतवा जारी करने, अगर तो वो वाकई इल्हाम है हाँ जी, तो फिर जाहिर है कि फिर यही कह सकते हैं कि ये अल्लाह ताला का फैसला है फिर। ठीक है। मतलब नमाज तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तो कभी नहीं कही ये बात कि हाँ आपका काम आपकी नमाजों से अफसल है, बल्कि वो तो बीमारी की हालत में भी बहुत ज़ोफ में भी नमाज के लिए पहुंच गए थे फजर। जी बिल्कुल, हाँ ऐसे ही है। हाँ बिल्कुल। तो अगर कोई शख्स कहे कि तेरे काम तेरी नमाजों से अफसल हैं, तो वो मुकम्मल इत्तबाए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो। देखे ना, अगर तो इसके ऊपर इल्हाम बुनियाद है तो फिर जाहिर फिर अल्लाह ताला तो मतलब अल्लाह ताला ने वो बात जो सुन्नत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसको कैंसिल कर दिया और मिर्ज़ा गुलाम अहमद को ऊपर कर दिया रसूल पाक से। नहीं, ऊपर तो कभी नहीं किया, कर ही नहीं सकते नहीं नहीं, वो तो मैं आपको अभी उनकी हवाले पढ़ के गुलामी में सुनाता हूँ। अगर उनको एक इनाम मिल रहा है तो उनसे ऊपर कैसे हो सकता है? अच्छा, ये देख लें जी, फिर मैं आप मुझे थोड़ा सा मौका दें हाँ तो मैं मौका ही आपको मिल गया आपके अभी पास। बताता हूँ कि ऊपर कैसे हो गए। हाँ नहीं, ऊपर हो ही नहीं सकते, वो है मैं अच्छा, चीज क्या हूँ, बस फैसला यही। हाँ, ये देखें जी, ये तहरीर जो है ना, ये असेंबली में पढ़ी गई थी। अच्छा तो ये मैं आपको पढ़कर सुना देता हूँ। उन्होंने क्या कहा, लफ्ज़ उन्हीं के हैं। हाँ कहते हैं कि खुद कादियानी साहिबान अपनी तहरीरों में इस बात का इतराफ़ कर चुके हैं कि मिर्ज़ा गुलाम अहमद की ज़िल्ली नबूवत सिर्फ इन अनबिया अलैहिस्सलाम की नबूवत से अफजल है जिन्हें बिल वास्ता नबूवत मिली। चुनाचा इनके मंझले बेटे मिर्ज़ा बशीर अहमद लिखते हैं, वो तो आप मानते ही नहीं है। हाँ जी ठीक है, उनकी बात आपने रिजेक्ट कर दी। जी। तो इसके बाद आप अल फजल में छपने वाले मिर्ज़ा महमूद की भी रिजेक्ट है। जी अच्छा, इसको तो मानते हैं इब्ने मरियम के जिक्र को छोड़ो, इससे बेहतर गुलाम अहमद है। बेशक ये सच ठीक है, है, तो ईसा अलैहिस्सलाम से तो बेहतर हो गए। बेहतर है बिल्कुल। ठीक जब है, हजरत नहीं नहीं, मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु पाक की अलैहि बात हो रही है ना, वसल्लम ये हजरत देखें। मूसा से बेहतर है तो उनका मसीह मोहम्मदी मसीह से कम हाँ, तर है। नहीं नहीं नहीं, ठीक। अभी हमने वो इत्तबा की बात की, मेरे पास और बहुत सारी बातें हैं, तो उनमें से तो कोई काम फिट नहीं हुआ मिर्जा गुलाम अहमद पर। सुनने वाले जान लेंगे कि इत्तबा कामिल इत्तबा किसको कहते हैं। तो आखिर में मैं ये कहूँगा कि उन्होंने कभी जो है ना तहज्जुद की नमाज का आप मुझे सबूत देते हैं मिर्जा गुलाम कादियानी ने कभी पढ़ी हो? आपके सवाल ऐसे हैं जो मेरे अभी रिसर्च में नहीं है, आप मुझे बता दें। नहीं, कभी नहीं पढ़ी। अच्छा ठीक है। ठीक है, हमें सबूत नहीं मिलता है। देखें, मैं जब कहता हूं ना नहीं पढ़ी, हाँ तो हमें इस बात का सबूत मिलता ही नहीं है। और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 6 नमाजें फर्ज थी,
ان میں تہجد کی بھی تھی. ہاں بالکل. اسی لیے ایک رمضان میں جب آپ نے قرآن پاک کا ختم کرنا چاہا تو درمیان میں روک دیا, آپ تہجد پڑھانے آئے ہی نہیں اس رمضان کے اس دن. صحابہ باہر کھڑے انتظار کرتے رہ گئے. تو پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ ہم تو کھڑے انتظار کر رہے ہیں کہ آپ نے قرآن پاک ختم کرا رہے تھے تہجد میں. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں اس کو مکمل کر دیتا رمضان میں تو یہ تم پر فرض ہو جانا. ہاں فرض ہو جاتے ہیں. ہاں بالکل درست بات. ٹھیک ہے نا, یہ آپ نے بھی سنا ہوگا. اللہم صلی علی محمد. اللہم صلی علی سیدنا محمد. اب آپ مجھے بتائیں, میں نے آپ کو کتنی مثالیں دی, ان میں سے ایک بھی پوری نہیں اتری. اگر اسی کا نام اتباع کامل ہے تو آپ ہماری معذرت قبول کریں. آگے سنیں جی. معذرت قبول کر لی. ہاں جی ٹھیک ہو گیا طارق صاحب. نہیں اے سنو اسمبلی دی کاروائی. آخری گل آخری. اچھا ہاں جی. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی افضل, یہ انہوں نے ہیڈنگ لگائی ہے ہاں اور یہ اسمبلی کے ممبران کو پڑھ کے سنائی گئی. بلکہ اس عقیدے میں اس بات کی بھی پوری گنجائش موجود ہے کہ کوئی شخص مرزا صاحب کو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی افضل قرار دے دے. یہ کس کا کہنا ہے؟ یہ جی صفحہ نمبر میں آپ کو بتاتا ہوں, آپ صفحہ نمبر نوٹ کر لیں تاکہ 1903 صفحہ ہے. نہیں کتاب کس کی ہے؟ یہ نیشنل اسمبلی کی کاروائی ہے جی. نہیں ہاں وہ تو ٹھیک ہے, لیکن کوٹ کس کو کیا جا رہا ہے؟ یہ مولانا مفتی محمود کی سٹیٹمنٹ ہے. جب کوٹ کریں گے میں تو کوٹ بھی بتاؤں گا. اچھا مولانا مفتی محمود صاحب کس کے متعلق بتا رہے ہیں؟ اس نے یہ کہا ہے مرزا, دیکھیں وہ مرزا غلام احمد کو ثابت کر رہے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی افضل نہیں وہ تو ٹھیک ہے, انہوں نے یہ ثابت. وہ کوٹ کریں گے تو میں آپ کو کوٹ بھی بتاؤں گا. آ رہا ہے کوٹ, پڑھیں آگے. ہاں ٹھیک ہے. ہاں جی یہ ان کی سٹیٹمنٹ ہے لیکن کوٹ بھی آ رہا ہے. اچھا وہ حوالے دیں گے اس کے. اچھا ہاں جی پڑھیں. کیونکہ جب مرزا غلام احمد ہی آپ ہی کا ظہور ثانی قرار پائے تو آپ کا ظہور ثانی پہلے ظہور سے اعلیٰ بھی ہو سکتا ہے. اور یہ محض ایک قیاس ہی نہیں بلکہ مرزائی رسالے ریویو آف ریلیجنز کے سابق ایڈیٹر قاضی ظہور الدین اکمل کی ایک نظم 25 اکتوبر 1906 کے اخبار بدر میں شائع ہوئی تھی جس کے 2 اشعار یہ ہیں. یہ حوالہ ہو گیا نا؟ ہاں جی. یہ جلد نمبر 2 ہے, جلد 2 نمبر 43 صفحہ 4. یہ ہے امام اپنا عزیزو اس جہاں میں غلام احمد ہوا دارالامام. غلام احمد ہے عرش رب اکبر, مکان اس کا ہے گویا لا مقام. محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھر اتر آئے ہیں ہم میں اور آگے سے بڑھ کر ہیں اپنی شان میں. نعوذ باللہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیکھنے ہو جس نے اکمل, غلام احمد کو دیکھے قادیاں میں معاذ اللہ. تو یہ اخبار بدر 25 اکتوبر 1906 جلد 2 نمبر 43 صفحہ 4 پر ہے. آگے ان کے کمنٹ ہیں تھوڑے سے, آپ یہ سنیں. یہ محض مریدان می پرا اند, مجھے فارسی نہیں اتنی آتی, والی شاعری نہیں ہے بلکہ یہ اشعار شاعر نے خود مرزا غلام احمد کو سنائے اور انہیں لکھ کر پیش کیے. اس پر مرزا غلام احمد نے ان پر جزاک اللہ کہہ کر داد دی. چنانچہ قاضی اکمل صاحب 22 اگست 1944 کے الفضل میں لکھتے ہیں. یہ حوالہ ہو گیا نا, 22 اگست 1944 کا الفضل. ٹھیک ہے. اور یہ بیان قاضی ظہور الدین اکمل کا ہے. وہ اس نظم کا ایک حصہ ہے جو مرزا غلام احمد کے حضور میں پڑھی گئی اور خوش خط لکھے ہوئے قطعے کی صورت میں پیش کی گئی اور حضور اسے اپنے ساتھ اندر لے گئے. اس وقت کسی نے اس شعر پر اعتراض نہ کیا, حالانکہ مولوی محمد علی صاحب امیر جماعت لاہور, میں حرف بحرف پڑھ رہا ہوں, اور عوان ہم موجود تھے. اور جہاں تک حافظہ مدد کرتا ہے وہ سوق کہا جا سکتا ہے کہ سن رہے تھے, اور اگر اس سے بوجہ مرد و مرور زمانہ انکار کریں, یہ لفظ مرور زمانہ, ہاں مرور زمانہ انکار کریں, تو یہ نظم بدر میں چھپی اور شائع ہوئی. اس وقت بدر کی پوزیشن وہی تھی
बल्कि इससे भी कुछ बढ़कर जो इस अहद अल फजल की है, मुफ्ती मोहम्मद सादिक साहब एडिटर से इन लोगों के मुहिब्बाना और बेतकल्फाना ताल्लुकात थे, वो खुदा के फजल से